अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बजे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान शिद्दत पसंदों के हमले में सरहदी मुहाफिजों की हलाकत के बाद ईरान का पाकिस्तान से एहतजाज। इस्लामाबाद से मैं हूँ मोहम्मद इश्तियाक, तफसीलात कुछ देर बाद। भारतीय सनअतकार की वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से मुलाकात के बारे में हुकूमत आवाम को आगाह करे, हिज़्ब मुखालिफ की जमातों का मुतालबा। इस्लामाबाद से मैं हूँ मोहम्मद जलील, तफसीलात कुछ देर बाद। चीन के मगरबी इलाके सिंकियांग में कई मुसलमान नाम रखने पर पाबंदी, दानिशमंदाना इकदाम नहीं, पाकिस्तान में आम लोगों का रद्द अमल। इस्लामाबाद से मैं हूँ मोहम्मद इश्तियाक, तफसीलात कुछ देर बाद। जनूबी एशिया मरकज ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि वो भारतीय कश्मीर में बदअमनी खत्म कराने के लिए सियासी जमातों से बात करने के लिए तैयार है, अलहदगी पसंदों से नहीं। मैं हूं नई दिल्ली से सुहेल अंजुम, तफसीली रिपोर्ट कुछ देर बाद। और दूसरी अहम खबरों में इसराइली तैयारों ने जुमेरात के रोज दमिश्क एयरपोर्ट के करीब हथियारों और गोला बारूद के एक डेपो पर हमला किया और ईरान से तिजारती और फौजी सामान बरदार तैयारों के जरिए भेजे जाने वाले हथियारों को निशाना बनाया। जनूबी कोरिया की हुकूमत ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के उस मुतालबे पर फौरी तौर पर इख्तिलाफ किया है कि थार्ड मिसाइल के दिफाई निज़ाम की तनसीब के लिए $1 अरब अदा किए जाएं। मकदूनिया में एक अल्बानवी नस्ल के स्पीकर के इंतखाब पर मुजाहिरीन ने पुलिस की रुकावटें तोड़ते हुए जुमेरात की शब पार्लियामेंट पर धावा बोल दिया और इमारत में दाखिल हो गए। रूस को सख्त हदफ तनकीद बनाते हुए अक़वाम मुत्तहिदा में अमरीकी सफ़ीर निकी हेली ने जुमेरात के रोज कहा है कि शाम में लड़ाई बंद कराने के लिए रूस पर मजीद दबाव डालने की ज़रूरत है। और अफगान तालिबान ने माजी की तरह इस साल भी मौसम बहार की कार्रवाइयां शुरू करने का ऐलान करते हुए कहा है कि उनका हदफ ज्यादातर अमेरिका की क़यादत में गैर मुल्की अफवाज होंगी ताकि उन्हें मुल्क छोड़ने पर मजबूर किया जा सके। और खबरें अब तफसील के साथ। ईरान ने पाकिस्तानी सरहद के करीब दहशतगर्दों के हमले में अपनी सरहदी फोर्स के 10 एहलकारों की हलाकत पर एहतजाज के लिए तेहरान में पाकिस्तानी सफीर को तलब किया। एक रोज कबल पेश आने वाले इस वाक़े की जिम्मेदारी एक सुन्नी अस्करी पसंद ग्रुप जैश-उल अदल ने कबूल करने का दावा किया था। इस्लामाबाद से ये है मोहम्मद इश्तियाक की रिपोर्ट। ईरान ने पाकिस्तानी सरहद के करीब शिद्दत पसंदों के हमले में अपने 10 सरहदी मुहाफिजों की हलाकत पर पाकिस्तान से एहतजाज किया है। ईरान के सरकारी मीडिया के मुताबिक तेहरान में तैनात पाकिस्तान के सफ़ीर आसिफ दुरानी को तलब करके उनसे एहतजाज किया गया और ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए इक़दामात का मुतालबा भी किया गया। ईरानी वजारत ख़ारजा के डायरेक्टर जनरल बराए मगरबी एशिया ने पाकिस्तानी सफ़ीर से मुलाकात में कहा कि ईरान पाकिस्तान से तवक्को करता है कि इस हमले में मुलविस दहशतगर्दों की शनाख्त और उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाने के लिए संजीदा और ठोस इक़दामात किए जाएँ। रवा हफ्ते बुध की शब ईरान के जुनूब मशरकी सूबे सीस्तान बलोचिस्तान में पाकिस्तान और ईरान की मुश्तरका सरहद के करीब दहशतगर्दों ने हमला करके 10 ईरानी सरहदी मुहाफिजों को हलाक कर दिया था। तज्ज़ियाकार लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड तलत मसूद ने वॉइस ऑफ अमेरिका से गुफ्तगू में कहा कि पाकिस्तान के अपने 2 पड़ोसी ममालिक भारत और अफगानिस्तान से ताल्लुकात कशीदा हैं और उनके बकौल इस तरह के वाक़यात से तेहरान से भी इस्लामाबाद के ताल्लुकात मुतासिर हो सकते हैं। जितने भी हमारे हमसाया ममालिक हैं, चाहे इंडिया हो और अफगानिस्तान, दोनों से बहुत ही ख़राब हैं इस वक्त। और ये कोशिश हो रही थी कि ईरान से कम बेहतर किए जाएं, लेकिन आपने देखा कि एक तो जो पाकिस्तान सऊदी अरेबिया के साथ अलायंस में शिरकत कर रहा है, इत्तेहाद में, तो उसकी वजह से ईरान को बहुत शक व शुबा है और उसने इसका एक लिहाज से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया है कई दफ़ा। लेकिन उसके साथ साथ ये जिस किस्म का वाक़या हुआ है जिसमें उनके गार्ड्स मारे गए हैं, इससे और कशीदगी एक लिहाज से बढ़ेगी और एतमाद एक दूसरे में कम होगा।
ادھر پاکستانی وزارت خارجہ سے جمعرات کی شب جاری ہونے والے ایک بیان میں ایرانی سرحدی محافظوں کی ہلاکت پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا گیا کہ یہ واقعہ ایرانی سرزمین پر سیستان بلوچستان میں پیش آیا۔ اسلام آباد میں تعینات ایران کے سفیر مہدی ہنردوست نے اس سلسلے میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے امور خارجہ طارق فاطمی سے ملاقات بھی کی۔ وزارت خارجہ کے بیان کے مطابق پاکستان نے اس عزم کا اعادہ بھی کیا کہ پاکستان ایرانی حکومت کے ساتھ مل کر مشترکہ سرحد کی نگرانی اور سیکیورٹی بڑھانے کے لیے تعاون کرے گا۔ محمد اشتیاق، وائس آف امریکہ، اسلام آباد۔ اور محمد اشتیاق نے ایک اور رپورٹ ہمیں دی ہے کہ حال ہی میں چینی حکام نے شمال مغربی سنکیانگ کے علاقے میں بچوں کے کئی اسلامی نام رکھنے پر پابندی لگا دی ہے۔ اس علاقے میں مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد آباد ہے۔ چینی حکومت کے اس اقدام کو پاکستان کے مختلف طبقوں سے تعلق رکھنے والے افراد کس نظر سے دیکھتے ہیں، یہ جاننے کی کوشش کی گئی ہے، اور اسلام آباد سے رپورٹ دی ہے اشتیاق نے۔ چین کے مغربی سرحدی علاقے سنکیانگ میں آباد ویگر اقلیتی برادری سے تعلق رکھنے والوں پر چین کی حکومت کی طرف سے ایک نئی پابندی عائد کی گئی ہے، جس کے تحت اب ویگر مسلمان والدین اپنے بچوں کے ایسے نام نہیں رکھ سکیں گے جن کی بنیاد انتہائی مذہبی ہے۔ جن درجنوں ناموں کے رکھنے پر پابندی عائد کی گئی ان میں اسلام، محمد، صدام، مدینہ اور مکہ جیسے نام شامل ہیں۔ اس بارے میں پاکستانی حکومت کی طرف سے تاحال کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا ہے۔ پاکستان کے چین کے ساتھ قریبی تعلقات ہیں اور اس سے قبل بھی سنکیانگ میں ویگر برادری سے تعلق رکھنے والوں پر عائد کی جانے والی پابندیوں کے بارے میں اسلام آباد کی طرف سے کسی طرح کے رد عمل کا اظہار نہیں کیا گیا۔ تاہم اس بارے میں اسلام آباد میں عام لوگوں نے وائس آف امریکہ سے گفتگو میں کہا کہ اس طرح کی پابندی دانشمندانہ اقدام نہیں ہے۔ سید فاخر الحسن شاہ ایک دوا ساز کمپنی میں کام کرتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ چین کی حکومت کو اپنے اس فیصلے پر نظر ثانی کرنی چاہیے۔ اگر بچہ مسلمان کے گھر میں پیدا ہوا ہے تو نام لازمی ہے، نام تو اس کا جو مسلمانیت والا نام ہی ہوگا۔ چینی حکومت سے میں تو یہی کہوں گا کہ ان کی یہ سوچ، ان کو اس سوچ کو چینج کرنا چاہیے۔ سید علی واسطی ایک مذہبی شخصیت ہیں، جبکہ اس کے علاوہ وہ اسلام آباد انتظامیہ کے زیر اثر بننے والی امن کمیٹی کے رکن بھی ہیں۔ ان کا اس بارے میں کہنا ہے، اس وقت چائنا جو ہے ساری دنیا میں جا رہا ہے تو اس کو یہ سوچے کہ کسی نام سے نفرت نہ کرے۔ چائنا کے خلاف نفرت پھیلے گی دنیا میں۔ چائنا مسلمان لوگ جو ہیں چائنا کو اچھی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں۔ چائنا اپنا نقصان کرے گا پابندی لگا کے۔ اسلام کبھی نام سے نہیں رکا۔ سعدیہ کا تعلق پشاور سے ہے۔ اسلام آباد کی ایک مارکیٹ میں وائس آف امریکہ سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ بچوں کا نام کسی بھی خاندان کا ذاتی معاملہ ہوتا ہے اور اس پر پابندی کسی طور بھی درست نہیں۔ میرا خیال یہ بنیادی جو انسانی حقوق ہیں اور ماں باپ کے جو حقوق ہے اس کی ایک وائلیشن ہے۔ لیکن حیرانگی کی بات یہ ہوتی ہے جب چین کی بات آتی ہے، پھر ہم پاک چین دوستی کی زیادہ بات کرتے ہیں۔ اگر وہاں مسلمان کو روزے رکھنے سے روکا جاتا ہے یا اس کے بچوں کے ناموں کی جو بات آ رہی ہے، تو میرا خیال ہے کہ پاکستان جیسا ملک تو اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ ان مسلمانوں کے لیے بات کرے۔ وہاں سے ہی کوئی اگر ملک کے اندر جو ہے وہاں کے علماء جو ہیں ان کو ہی یہ بات کرنی چاہیے اپنے ملک سے، لیکن میرا خیال ہے کہ وہاں یہ باتیں نہیں سنی جاتی۔ چین کی حکومت کا یہ موقف ہے کہ سنکیانگ میں ایسٹ ترکستان اسلامک موومنٹ سے وابستہ شدت پسند اس خطے میں بدامنی میں ملوث ہیں۔ تاہم مقامی ویگر برادری کے سرگرم کارکنوں کا کہنا ہے کہ سنکیانگ میں بسنے والے پرامن لوگ ہیں اور ان کے بقول چینی حکومت کی طرف سے پابندیاں ان کی مشکلات میں اضافے کا سبب بن رہی ہیں۔ محمد اشتیاق، وائس آف امریکہ، اسلام آباد۔ اور پاکستان میں حزب اختلاف کی جماعتوں نے بھارت کی ایک معروف کاروباری شخصیت سجن جندل کی قیادت میں ایک وفد کی اچانک ملک میں آمد اور مری میں وزیر اعظم سے ملاقات کے بارے میں وضاحت طلب کی ہے۔ بعض تجزیہ کار جندل کو دونوں ملکوں کے وزرائے اعظم کے درمیان ایک اہم بیک ڈور چینل کے طور پر دیکھتے ہیں۔ اسلام آباد سے اس کی تفصیل دیں گے محمد جلیل۔ بھارت کے معروف صنعت کار سجن جندل کی وزیر اعظم نواز شریف سے رواں ہفتے پاکستان میں ہونے والی ملاقات کے بعد مقامی ذرائع ابلاغ اور سیاسی حلقوں میں یہ قیاس آرائیاں کی جا رہی ہیں کہ بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی پاکستان کے ساتھ بات چیت شروع کرنے کے لیے غیر رسمی رابطوں کو استعمال کر رہے ہیں۔
पाकिस्तान में हिज़्ब इख्तिलाफ की दो बड़ी जमातों पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ के कानून साजों की तरफ से इस मामले पर हुकूमत से वजाहत तलब करने के लिए पार्लिमान के दोनों ऐवानों में तहरीक इल्तवा भी जमा करवाई गई हैं। पीपल्स पार्टी की सेनेटर शहरी रहमान की तरफ से वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और सज्जन जिंदल के दरमियान खुफिया मुलाकात के मामले पर सेनेट में तहरीक इल्तवा जमा करवाई गई, जबकि तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली मुराद सईद ने ऐसी ही एक तहरीक इल्तवा कौमी असम्बली में जमा करवाई। श्री रहमान ने तहरीक इल्तवा में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि पाकिस्तान के ज़राए इब्लाग में ऐसी इतलात सामने आई कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने भारतीय सनअतकार सज्जन जिंदल से गैर रस्मी मुलाकात की, जो भारतीय वज़ीर आज़म की तरफ से किसी गैर रस्मी सिफारती मिशन पर पाकिस्तान आए थे। वाज़ेह रहे कि दिसंबर 2015 में भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने काबुल से वापसी पर लाहौर के अचानक दौरे में वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से मुलाकात की थी। वज़ीर आज़म की साहबजादी मरियम नवाज ने एक ट्विटर बयान में कहा कि मिस्टर जिंदल वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के पुराने दोस्त हैं, इसलिए इस मुलाकात में कुछ भी खुफिया नहीं था और इसको सियाको सबाक से हटकर नहीं देखना चाहिए। तहम बाज़ मुबस्सिरीन का कहना है कि मुल्कों के दरमियान गैर रस्मी राब्ते एक आम बात होती है। पाकिस्तान के साबिक सेक्रेटरी खारजा शमशाद अहमद का कहना है कि अगर इस मुलाकात के बारे में सवालात उठाए जा रहे हैं तो इसकी वजह पाकिस्तान और भारत के मौजूदा ताल्लुकात हैं। नहीं, देखिए, जिस किस्म का माहौल है इस वक्त दोनों मुल्कों के दरमियान, इस किस्म के खैर सगाली के जो विजिट होते हैं तो वो जाहिर है कि लोग तो बड़ी अहमियत उसको अटैच करेंगे और यही तवक्को करेंगे कि उसके बारे में उनको कॉन्फिडेंस में लिया जाए। लेकिन और अगर बगैर कोई बताए हुए इस किस्म के विजिट्स को खुफिया रखा जाएगा तो हर किस्म के सवाल उठेंगे। सूबे पंजाब के वज़ीर कानून और हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून के एक रहनुमा राना सनाउल्लाह ने नामानिगारों से गुफ्तगू में कहा कि ये सज्जन जिंदल का एक निजी दौरा था, कि ये उनका एक ज़ाती दौरा था और उसमें जो है वो कोई ऑफिशियल या किसी किस्म की बैक डोर या फ्रंट डोर जो है वो डिप्लोमेसी जो है वो नहीं हुई। लेकिन बहरहाल अगर कोई भी, वो पाकिस्तान का शहरी हो या वो हिंदुस्तान का शहरी हो, अगर दोनों मुल्कों के ताल्लुकात में कोई बेहतरी लाने की पोजीशन में हो और वो अगर कोई ऐसा काम करे तो ये मैं समझता हूँ कि ये एक मुस्बत पेशरफ्त होगी। पाकिस्तान और भारत के दरमियान गुज़श्ता एक साल से ताल्लुकात इंतहाई कशीदा रहे हैं, जिनके असरात मामूल के सिफारती ताल्लुकात पर भी पड़े हैं। तहम शमशाद अहमद का कहना है कि दोनों मुल्कों के दरमियान ऐसे गैर रस्मी राब्ते ताल्लुकात को बेहतर करने में मुआविन हो सकते हैं। मोहम्मद जलील, वॉइस ऑफ अमेरिका, इस्लामाबाद। भारत की मरकजी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में कहा है कि वो भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में बेचैनी और बदअमनी पर काबू पाने के लिए तस्लीम शुदा सियासी जमातों से बातचीत के लिए तैयार है, लेकिन वो आज़ादी का मुतालबा करने वाले अलहदगी पसंदों से बात नहीं करेगी। नई दिल्ली से रिपोर्ट दी है सुहेल अंजुम ने। मरकजी हुकूमत ने जुमा के रोज सुप्रीम कोर्ट में कहा कि वो भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में बदअमनी को ख़त्म कराने के लिए अलहदगी पसंद रहनुमाओं और आज़ादी का मुतालबा करने वालों से कोई बात नहीं करेगी, वो सिर्फ तस्लीम शुदा सियासी जमातों से ही गुफ्तगू करेगी। उसने ये बात कश्मीर में पैलेट गनों के इस्तेमाल के खिलाफ जम्मू कश्मीर बार एसोसिएशन की दाखिल करदा दरख्वास्त पर समाअत के दौरान कही। एसोसिएशन का मुतालबा है कि हुकूमत हुर्रियत रहनुमाओं के साथ मुज़ाकरात का आगाज करे। चीफ जस्टिस जे.एस. खेहर, जस्टिस डी.वाई. चंद्रचूड़ और जस्टिस एस.के. कौल पर मुश्तमिल बेंच में समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल मुकुल रोहतगी ने बार एसोसिएशन के इस दावे को मुस्तरद कर दिया कि मरकज मसले कश्मीर को हल करने के लिए मुज़ाकरात की खातिर आगे नहीं आ रहा। बेंच ने बार एसोसिएशन से कहा कि वो उन मुतल्लका लोगों के नाम पेश करे जो मरकज से बात कर सकते हों। एसोसिएशन की इस दरख्वास्त पर कि पैलेट गनों का इस्तेमाल बंद होना चाहिए, बेंच ने कहा कि अगर वो इस बात की यकीन दहानी कराए कि एहतजाज के दौरान पथराव नहीं होगा तो वह मुसल्लह फोर्सेस और पुलिस को पैलेट गनों के इस्तेमाल न करने की हिदायत जारी कर सकता है। दरी असना 16 मुस्लिम तंजीमों के वफाक ऑल इंडिया मुस्लिम मजलिस मुशावरत ने वादी में गुज़श्ता 8 माह से जारी तशद्दुद पर तशवीश का इजहार किया और मोदी हुकूमत से मुतालबा किया कि वो तमाम मुतल्लका फरीकों के साथ मुज़ाकरात का आगाज करे। मुशावरत के सदर नवेद हामिद ने मीडिया के लिए बयान जारी करने के बाद वॉइस ऑफ अमेरिका से बात करते हुए कहा कि हुकूमत जब नागा शोरिश पसंदों से बात कर सकती है तो कश्मीरियों से क्यों नहीं कर सकती। हमारा कहना यह है कि कश्मीर की प्रॉब्लम उन नुमाइंदों से नहीं है सो कॉल जो इलेक्ट होकर असेंबली में पहुंच जाते हैं। वाजपेयी साहब क्या इतने नादान थे कि वो उन्होंने जो गुफ्तगू का दरवाजे खोले थे
وہ مودی حکومت سمجھتی غلط ہے. ایک طرف آپ عوامی طور پہ کہتے ہیں کہ بھئی ہم واجپئی کے فارمولے کو اپنانے کے تیار ہیں. یہ جو کچھ بھی بی جے پی حکومت کر رہی ہے یہ ووٹ بینک پالیٹکس جو پورے ملک کے اندر اس کا ایک ووٹ بینک ہے اس کی پالیٹکس کے تحت کر رہی ہے. ادھر اعتدال پسند حریت کانفرنس کے چیئرمین میر وائز عمر فاروق نے کہا ہے کہ اگر حکومت عوام سے بات نہیں کرے گی تو وہ پتھراؤ کے ذریعے ہی اپنے جذبات نکالیں گے. انہوں نے بھارتی نیوز چینل نیوز 18 کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ کشمیر والے سڑک اور سرنگ کا مطالبہ نہیں کر رہے ہیں جس کی پیشکش نئی دہلی سے ہو رہی ہے. انہوں نے الزام لگایا کہ مودی حکومت اٹل بہاری واجپئی کے انسانیت والے فارمولے سے بالکل پلٹ گئی ہے. سہیل انجم، وائس آف امریکہ، نئی دہلی. جنوبی کوریا کی حکومت نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اس مطالبے پر فوری طور پر اختلاف کیا ہے کہ تھاڈ میزائل کے دفاعی نظام کی تنصیب کے لیے $1 ارب ادا کیے جائیں. وزارت دفاع نے جمعے کے روز بیان میں کہا کہ جنوبی کوریا اور امریکہ کے اس سمجھوتے میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی ہے کہ ان کی حکومت زمین اور دوسرے معاون سہولتیں فراہم کی جائیں گی اور امریکہ تھاڈ سسٹم کی تنصیب، اسے چلانے اور اس کی دیکھ بھال کے اخراجات برداشت کرے گا. لیکن جمعرات کے روز واشنگٹن میں رائٹرز کے ساتھ ایک انٹرویو میں صدر ٹرمپ نے کہا کہ وہ چاہتے ہیں کہ جنوبی کوریا اس نظام کے اخراجات کی ادائیگی کرے. امریکی محکمہ خارجہ کے ایک عہدیدار نے اس نظام کا تخمینہ $1.2 بلین لگایا تھا، لیکن کہا کہ امریکہ تھاڈ کو سول کے ہاتھوں فروخت نہیں کرنا چاہتا. ٹرمپ نے اوول آفس میں انٹرویو میں یہ بھی کہا کہ وہ چاہتے ہیں کہ شمالی کوریا کے ساتھ تنازع پرامن طور پر طے پا جائے، ممکنہ طور پر نئی اقتصادی تعزیرات کو استعمال کرتے ہوئے، لیکن کہا کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کا انجام شمالی کوریا کے ساتھ ایک بڑی لڑائی پر ختم ہو. چین نے واشنگٹن کو بتایا کہ اس نے پیونگ یانگ پر اس صورت میں چینی تعزیرات کی دھمکی دی ہے اگر وہ ایک اور جوہری آزمائش کرتا ہے. یہ بات امریکی وزیر خارجہ ریکس ٹلرسن نے بتائی. چینی وزارت خارجہ کے ترجمان نے جمعے کے روز ٹلرسن کے بیان کی تردید